वज़ीर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपसे जानना चाहूँगी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इस 2 रोज़ा दौरा ताजिकिस्तान को आप कैसे देखते हैं? नहीं, यकीनन ये ताजिकिस्तान का दौरा, पहली तो बात ये है कि जैसा आपने इंट्रो में बताया है अपना खुद कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज बतदरीज और अहमियत अख्तियार करते जाते हैं। तारीखी एतबार से ज़ाहिर है सेंट्रल एशियन कंट्री का और पाक व हिंद का एक बड़ा चोली दामन का साथ रहा है। लेकिन अब अगर देखें मौजूदा तनाजुर में दुनिया में जो ख़ास तौर पर इस वक्त जियो पोलिटिकल तनाजुर है, जो ख़ास तौर पर इस वक्त जो ग्लोबल वेस्ट से ग्लोबल ईस्ट की तरफ चीज़ें जा रही हैं और मूव हो रही हैं, उसके तनाजुर में देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा और जिस पुरतपाकी के साथ प्राइम मिनिस्टर का इस्तकबाल किया गया है ताजिकिस्तान में, तो वो एक अच्छी और एक सक्सेसफुल दौरे की इब्तिदा बिल्कुल नज़र आ रही है। और साथ ही जो उसमें एमओयू साइन हुए हैं, आपने जिसमें अपने इंटरव्यू में भी जिक्र किया, दफा में, हवाबाजी में, कल्चर में, ट्रेड के बारे में प्राइम मिनिस्टर ने बात की कि हम एक कॉरिडोर रखना चाहते हैं, ट्रेड कॉरिडोर, जो कि चाइना, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, याद दहानी कराता रहूं कि चाइना ने तो पहले ही अपने चाइना से लेके काजाकिस्तान ताजिकिस्तान में उन्होंने एक बड़ी हाईवे बना दी है और अपने ट्रेड का सिलसिला इस वक्त भी चाइनीज बॉर्डर पर हजारों की तादाद में वो जो एक्सपोर्ट गुड्स पड़े हुए हैं वहाँ, जिसमें कि इलेक्ट्रिक कारें भी हैं, तो वो ऑलरेडी ट्रेड का तसलसल इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ भी काफी तेजी से न सिर्फ बन चुका है, मजीद बन रहा है। तो उस लिहाज से प्राइम मिनिस्टर का ये जाहिर करना और ये ज्वाइंट प्रेस ब्रीफिंग में ये बताना कि ट्रेड कॉरिडोर जिसमें पाकिस्तान हर किस्म की सहूलत मुहैया करना चाहता है, और उसमें उसके साथ साथ एक और एमओयू साइन हुआ जिसपे कि पाकिस्तानी ऑफिशियल पासपोर्ट्स पर वीजा ऑन अराइवल यानी वीजा खत्म कर दिया गया है। तो मल्टीपल सेक्टर्स में ये जो मुआहदे हुए हैं ये तो खैर अपनी जगह पर है, लेकिन आप देखें कि जो रशियन प्रेसिडेंट वो मीटिंग आज अटेंड करके 2 दिन की आज और कल, उसके बाद वो काजाकिस्तान जाएंगे, उसके बाद ताजिकिस्तान जाएंगे वो काजाकिस्तान से। तो इसी तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने उसको रिवर्स तरीके से पहले ताजिकिस्तान गए हैं और अब पाकिस्तान में वो अपना सिलसिला शुरू होगा एससीओ का। तो इसको आप एक सेंट्रल एशियन के जिस कंट्री से जो रवाबित इस वक्त बढ़ रहे हैं वो अज खुद एससीओ की स्ट्रेंथनिंग और ईसीओ की स्ट्रेंथनिंग में इजाफा करेगा, क्योंकि कुछ ममालिक हैं जो कॉमन है जिसमें पाकिस्तान शामिल है, अब ईरान शामिल हो गया है, उसमें तुर्की इस दफा शामिल हो रहा है और शुनीद ये है कि तुर्की के साथ एंगेजमेंट होगी इस दफा, और तुर्की ने अपनी कुछ ख्वाहिश का इजहार किया है। इस मरतबा मुश्किल होता है लेकिन आगे जाके वो शायद एससीओ के मेंबरशिप के लिए अप्लाई भी कर दे, क्योंकि जितने भी इस वक्त सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं उसकी अहमियत जो खास तौर पर यूरेशिया का जो एक प्रोजेक्ट है वो ऑटोमेटिकली बीआरआई से इधर से कनेक्ट हो जाता है, सी पैक से कनेक्ट हो जाता है। तो उस तसलसल को अगर देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा यकीनन एक कलीदी दौरा है और इसमें बायलैटरल ट्रेड भी बढ़ेंगे हमारे, और साथ साथ जो हमारे रवाबित हैं जिसमें कल्चर भी है, ट्रेड भी है, उसमें एक्सचेंज ऑफ हाई पावर पॉलिटिकल डेलीगेशंस भी हैं, कंसल्टेशंस भी हैं, और इस वक्त इस किस्म की जितने भी कंसल्टेशंस हो रही हैं उसका एक खास इंटरनेशनल अफेयर्स में तनाजुर बढ़ता जा रहा है। और इस किस्म के रवाबित पर जब भी स्टेट अपने रवाबित करते हैं तो ग्लोबल वेस्ट उस पर बड़ी नजर रखता है कि एससीओ में, और ये खास तौर पर ये जो मेंबर ममालिक हैं एससीओ के, जिस तरह पाकिस्तान हो गया, ताजिकिस्तान हो गया, तो ये आगे जाके इस किस्म की कोलाबोरेशन को मजीद स्ट्रेंथ और बढ़ावा देंगे। उससे हटकर एक सबसे बड़ी अहमियत की बात यह है कि ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बॉर्डरिंग कंट्री दूसरे जो हैं वो अफगानिस्तान के मामलात पर एक न सिर्फ गहरी नजर रखते हैं बल्कि गहरी दिलचस्पी रखते हैं कि अफगानिस्तान के हालात बेहतर हों। तो अब यहाँ से ताजिकिस्तान से जब वो आज मीटिंग का सिलसिला शुरू हो रहा है तो उसमें अफगानिस्तान भी एक बहुत बड़ी डिस्कशन का एजेंडा पॉइंट है। इससे पहले अफगान्स को कभी इनवाइट नहीं किया गया। इस दफा रशिया ने कल, रशियन जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव अफगानिस्तान में है, उन्होंने इंडिया दिया है कि हम अफगानिस्तान को रिकग्नाइज करने जा रहे हैं
اور یاد رہے کہ قازقستان نے پہلے ہی ان کو ٹیررسٹ لسٹ سے نکال دیا ہے طالبان کو. تو اس وقت کوئی بعید نہیں کہ آپ کو آج کچھ گھنٹوں میں نظر آ جائے طالبان کی پارٹیسپیشن اس میں، کیونکہ وہ آبزرور اسٹیٹس کے طور پر وہاں پہلے بھی اپیئر ہوتا رہا اور آبزرور اسٹیٹس کے طور پر اپیئر ہونے کے چانسز ہیں ان کے. اس مرتبہ نہیں تو اگلی مرتبہ ضرور ہو جائے گا. تو یہ دورہ تاجکستان کا سکسیسفل رہا. ایس سی او کا دورہ بھی سکسیسفل اس لیے نظر آتا ہے پاکستانی اعتبار سے اگر دیکھا جائے. ہے تو یہ ملٹی لیٹرل فورم، ایس سی او شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ملٹی لیٹرل فورم ہے، لیکن پاکستان کیونکہ اس کا 2017 سے ممبر بن گیا ہے اور پاکستان کی اہمیت ایس سی او میں اس لیے کافی ابھرتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، وہ سی پیک کی وجہ سے اور وہ خاص طور پر بی آر آئی کا جو حصہ ہے سی پیک اس کی وجہ سے پاکستان کی اہمیت اس میں بڑھتی جا رہی ہے. اور دوسری بات یہ کہ کنیکٹیوٹی کا ذکر ہمارے پرائم منسٹر نے بھی کیا اپنے دورے میں تاجکستان کے. تو کنیکٹیوٹی تو ایک حصہ ہے ایس سی او کا بھی، یعنی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے چارٹر کے آرٹیکل 3 میں یہ بالکل واضح طور پر دیا ہوا ہے کہ کنیکٹیوٹی پر زیادہ دھیان دیا جائے گا اور یہ کنیکٹیوٹی ٹریڈ میں بڑھاوا دینے میں شامل ہوگی. یہ کنیکٹیوٹی آگے جا کے جو گڈس اینڈ سروسز ہیں ان میں بڑھاوا دے گی اس چارٹر کے مطابق. اور یہ کنیکٹیوٹی آگے جا کے ایک دوسرے کو اپنے رسد گاہیں دینے میں مددگار ثابت ہوگی. اور میں یہاں یہ بھی بات واضح کرتا چلوں کہ انڈیا نے اپلائی کیا ہوا ہے کہ پاکستان کے ذریعے ٹریڈ کرنا چاہتا ہے، لیکن پاکستان نے اس پہ اپنی کنڈیشنز رکھی ہیں. آگے جا کے سی او کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ معاملہ بھی حل ہوتا ہوا نظر آ جائے گا اگر انڈیا نے کوئی تھوڑی بہت بھی. جمیل صاحب میں اب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کلیبوریشنز انشاءاللہ پاکستانی ترقی کا باعث بنیں گے اور ہماری موجودہ حکومت اس حوالے سے کام بھی کر رہی ہے، لیکن سینٹرل ایشین سٹیٹس اس طرف جانا کتنا زیادہ ضروری تھا؟ اور پھر دیگر جو شعبہ جات ہیں جس حوالے سے ہم نے بات کی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان توانائی کے شعبے میں اور خاص طور پہ مائن اینڈ منرلز کے شعبے میں، توانائی کے شعبے میں پاکستان پہلے بھی بہت ایکٹیو رہا ہے، لیکن مائنز اینڈ منرلز کے شعبے میں اب بہت زیادہ کلیبوریشن سٹارٹ ہو گیا، چاہے یو اے ای ہو چاہے چائنا ہو، اور اب ہم سینٹرل ایشین سٹیٹس کے ساتھ بھی دیکھ رہے ہیں. یہ کتنا ضروری تھا؟ اس کے پیچھے آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ویژن ہو سکتا ہے فار دی بیٹرمنٹ آف پاکستان؟ دیکھیں مائن اینڈ منرل تو ہمارے لیے ایک لو ہینگنگ فروٹ ہے نا، کہ ہماری اپنی انویسٹمنٹ کے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. باہر کے لوگ اگر آ کے انویسٹمنٹ کریں تو ہماری مائن اینڈ منرل سے ہمیں زیادہ انکم ہوگی، زیادہ آمدن ہوگی اور ہوگی بھی فارن ایکسچینج میں. اور دنیا میں اس وقت مائن اینڈ منرل جو ممالک بڑی تیزی سے گرو کر رہے ہیں، چائنا سر فہرست ہے اس میں، جو کہ 2010 سے دنیا کا سب سے بڑا مینوفیکچرنگ کنٹری ہے، مینوفیکچرنگ اسٹیٹ ہے، اور 2013 سے دنیا کا سب سے بڑا ٹریڈنگ کنٹری ہے. تو انہیں مائن اینڈ منرل ہونے بھی چاہیے. اور جو اس سے منسلک سینٹرل ایشین کنٹری کے ممالک ہیں جو آپ کا سوال ہے، ان کو بھی، کیونکہ ان میں جو ہو رہی ہے ترقی ہو رہی ہے، انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے، اور جس حساب سے یوریشیا کا ایک تصور جو کہ امپلیمنٹ ہوتا جا رہا ہے بتدریج، اور جس طریقے سے گلوبل ویسٹ سے گلوبل ایسٹ کی طرف حالات تبدیل ہو رہے ہیں، ٹریڈ ہو گیا، کامرس ہو گیا، پولیٹیکل انفلوئنس ہو گیا، یہ ساری چیزیں اگر دیکھیں تو ان ساری چیزوں کا لب لباب یہی نکلتا ہے کہ جو ریسورسز ہیں دنیا کے معدنیات کے، اس کی ضرورت اور مانگ بڑھتی جائے گی. اور اس سے بہتر کیا بات ہو سکتی ہے کہ رسد گاہیں بھی ہوں. اب افغانستان کا معاملہ ہمیشہ تو نہیں خراب رہے گا. افغانستان کا معاملہ میں نے آپ کو بتایا کہ رشیا جب ریکگنائز کر لے گا، تاجکستان نے پہلے ہی ان کو اپنے لسٹ سے نکال دیا ہے، ٹیررسٹ لسٹ سے. حالانکہ وہ اقوام متحدہ کے جو ریزولوشن ہے 1267 اس کے مطابق وہ دشوار تھا معاملہ، لیکن جب یہ کنٹری کریں گے تو باقی بھی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسد گاہوں میں سب سے بڑا جو سیگمنٹ ہے، جو حصہ ہے، جو ٹکڑا ہے افغانستان کا، اس میں اس کو بھی اگر اجازت مل جائے گی، اور اس میں بھی حالات افغانستان کے طالبان تو چاہتے ہیں کہ انہیں ان رسد گاہوں سے فائدہ ہو، اور وہ چاہتے ہیں، وہ گارنٹی دینے کے لیے بھی تیار ہیں کہ ہم اس سے پیسے جو ہر چیز کی گارنٹی بھی دیں گے. آپ نے دیکھا کیونکہ آرڈر سچویشن افغانستان میں قدرے ہو گئے ہیں.
تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ اب تسلسل رکنے والا مجھے نہیں معلوم ہوتا، وہ کہ اقوام متحدہ کا سلسلہ سیکورٹی کونسل ریزولوشن جو 2022 کا اور 2021 کے سپٹمبر میں انہوں نے پاس کیا تھا، اس میں افغانستان پر بہت ساری قدغنیں لگائی گئی تھی دوحہ ایکارڈ کے مطابق، لیکن جس طرح وہ ٹوٹنے جا رہا ہے رشیا کی طرف سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ باقی ممالک چائنا اور باقی ممالک ایس سی او کے وہ اس کی پیروی کرتے ہوئے اگر انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا تو آپ کے سوال کا کنکلوڈنگ ڈاکٹر جواب جمیل صاحب، ہم یہ ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کل وزیر اعظم نے تاجکستان کے صدر امام علی رحمان ان سے ملاقات کی، پھر وفاقی کابینہ کے ارکان بھی دورے میں موجود ہیں۔ پاکستان اور تاجکستان کے عوامی رابطوں کے حوالے سے بات ہوئی ہے، پیپل ٹو پیپل کنیکشن، پھر بزنس ٹو بزنس، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر ہو یا پبلک سیکٹر ہو۔ ریسنٹلی ہماری گورنمنٹ نے اس چیز کو کافی زیادہ اہمیت دی ہے کہ بزنس ٹو بزنس، پرائیویٹ پارٹنرشپس کے حوالے سے، کلیبریشنز کے حوالے سے مختلف مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط بھی ہوئے ہیں۔ تاجکستان کے ساتھ یہ ہمارے عوامی رابطوں کا فروغ پانا کتنا امپورٹنٹ ہوگا سینٹرل ایشین سٹیٹس کو لے کر؟ دیکھیں یہ ساری کنیکٹڈ میٹرز ہیں۔ تاجکستان تو ظاہر ہے وہ ان سے ہمارا بی ٹو بی ہو یا جی ٹو بی ہو، وہ روابط جب بڑھتے ہیں تو وہ ایک اوور آل ٹریڈ کا ہمارا والیوم بڑھے گا، اوور آل ہماری رسائیں جب استعمال ہوں گی تو اس پہ ریونیو آئے گا۔ اوور آل دیکھیں کہ آج بھی سویس کینال جو بڑھا ہے ایجپشن، اس میں سے $5.6 بلین ہر سال ان کو صرف اس کا ٹول ٹیکس ملتا ہے۔ اسی طریقے سے باقی چیزیں تو منرل مائن کی بات ہو گئی، ٹریڈ کی بات ہو گئی، بی ٹو بی میں جیسے جیسے اضافہ ہوگا پاکستان کی جو اس وقت مخدوش حالت ہے اکنامی کی، وہ مخدوشیت اس میں سے مدھم پڑنی شروع ہو جائے گی، اور اسی کی ضرورت ہے، اسی کے لیے تقدو کی جا رہی ہے اس وقت کہ پاکستان کی جو اس وقت مخدوشیت ہے، جو سالہ سال سے آگے آپ جمع ہو گئی ہے اور ہمارے سر پر ایک بھار بن گیا ہے، وہ آہستہ آہستہ ان اقدام کی وجہ سے، ان ہائی پاور انگیجمنٹ جس پر پرائم منسٹر نے بھی کی ہے، اس کی وجہ سے اس میں معدومیت آتی جائے گی، مخدوش حالات جو ہے تھوڑے بہتر ہوتے جائیں گے۔ تو اس کو دیکھا جائے تو یہ بی ٹو بی بھی معاملے میں، لیکن ڈاکٹر جمیل صحیح۔ احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق سفیر، اور ہم بات کریں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ تاجکستان کے حوالے سے، اور پھر اس کے علاوہ ایس سی او پلس کا سربراہی اجلاس آج ہونے جا رہا ہے آستانہ میں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اس میں پاکستان کی ڈاکٹر نمائندگی جمیل کر نے رہے ہیں۔ ہمیں دوبارہ کنیکٹ کر لیا۔ جی ڈاکٹر صاحب کنٹینیو کیجیے گا جو آپ بات کر رہے تھے۔ جی میں یہ بتا رہا تھا کہ یہ ٹریڈ کا والیوم جب بڑھے گا تو ہماری معاشی تھوڑی سی اس وقت ابتری جو ہے، جو مخدوشیت ہے، اس میں بھی بہتری آنا، یہی تو سب سے بڑا اس کا فائدہ ہے، جو ہائی لیول انگیجمنٹ، پرائم منسٹر لیول کی انگیجمنٹ کسی بھی کنٹری سے یہاں تاجکستان سے جو ہوئی ہے، اور جو وہاں سے اتنے اچھے اشارے ملے ہیں، اور وہاں سے ایک بہت مثبت طریقے سے جس انداز میں خیر مقدم کیا گیا ہے، تو یہ خود بخود پیپل ٹو پیپل جو ان کی ایک ہمارے روابط ہوتے ہیں وہ بھی بڑھتے ہیں، اور اس میں بزنس ٹو بزنس روابط بھی بڑھتے ہیں، اور جی ٹو بی تو ظاہر ہے بڑھتا ہی بڑھتا ہے، لیکن اس کے لیے ایک بہت ضروری ہے کہ جو ہم نے نیا اپنا ایک اقدام کیا ہے ایس آئی ایف سی کا، جو دیے ہوئے حالات میں، دیگر حالات میں یہ بہت ضروری تھا کہ ایس آئی ایف سی جیسے ادارے کا قیام کیا جائے، بس اس سے ابھی کام لینا بہت ضروری ہے، اور اس کی جو ہے ہارمونائزیشن ود پروونشل گورنمنٹ، کیونکہ میں نے اب بھی دیکھا، میری پچھلے دنوں چائنیز ٹاپ ڈپلومیٹ سے میری ملاقات ہوئی، انہیں ابھی تھوڑی سی، اور باقی جو انویسٹرز ہیں، کسی کسی جگہ پر پروونشل لیول پہ جب دشواری ہوتی ہے، تو یہ جب چیزیں بہتر ہو جائیں گی تو اسی طریقے سے جب تاجکستان ہو یا سینٹرل ایشین کے دوسرے کنٹریز ہوں یا ایس سی او کے دوسرے کنٹریز ہوں، یا بقایا ہمارے جو مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں، گلف کے کنٹریز ہیں، انہیں سہولت ملنا شروع ہوگی، تو پاکستان کی ہمیشہ کے لیے تو معیشت کی یہ خراب حالت نہیں رہے گی، اور انہی اقدام کی وجہ سے حالات کو بہتر کیا جا سکتا ہے، ورنہ تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جو معیشت کے معاملات ہیں وہ کیوں خراب ہوئے، اور اب اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے، یہی اقدام اس کو کرنے پڑیں گے۔ لیکن بہرحال ایس سی او سے ہمیں بہت امیدیں ہیں، جو ایس سی او کل ہونے والی ہے، آج سے شروع ہونے والی ہے، وہ ہے 40% دنیا کی پاپولیشن ان ممالک میں ہے ایس سی او کے۔ ابھی ایس سی او کا آج بلاروس جب جوائن کرے گا، وہ ساری کاروائی ہو گئی ہے تو 10واں ملک ہو جائے گا،
शुरू 6 ममालिक से आगाज हुआ था, फिर पाकिस्तान इंडिया शामिल हुआ, फिर ईरान शामिल हुआ, उसके बाद अब ये बेलारूस हो गया। तो इसको अगर इस पे थोड़ा सा कायराना नजर डाला जाए, उस लिहाज से कि नेशनल अफेयर्स में कौन कौन से भूचाल आ रहे हैं और आगे जाके क्या होने वाला है, उससे अंदाजा होता है कि बेलारूस भी वो इतना पसंदीदा मुल्क नहीं है। टर्की का जिस तरह जिक्र किया चंद लम्हे पहले, तो टर्की जो है वो भी जो यूरोप उनके साथ सही बिहेव नहीं कर रहा है, या यूएस और उनके अलाइज से बहुत ज्यादा खुश नहीं है टर्की। तो अगर उन्होंने भी एससीओ ज्वाइन करने का जिस तरह इशारे मिल रहे हैं, इस दफा नहीं तो अगले समिट तक महसूस हो रहा है कि वो कर लेंगे, तो फिर तो ये ब्लॉक मजीद ट्रेड के लिहाज से, कॉमर्स के लिहाज से, डिफेंस के लिहाज से, पॉलिटिक्स के लिहाज से, हालांकि एससीओ डिफेंस मल्टीलैटरल एग्रीमेंट नहीं है, लेकिन एससीओ की मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती हैं, सिक्योरिटी के अगेंस्ट सारे मिलकर काम करते हैं, टेररिज्म के अगेंस्ट सारे मिलकर काम करते हैं। उनके जो आर्टिकल 1 है एससीओ का, उसमें बड़े वाज़ेह तरीके से ये तमाम के तमाम दिए हुए हैं कि क्या क्या कोलैबोरेशन और क्या क्या कोऑपरेशन होंगे, खासतौर पर जो जमील साहब, जिस तरह आप एससीओ के हवाले से बात कर रहे हैं, उसमें ऐसा ही है कि एक अम्ब्रेला के अंदर प्रोटेक्शन मिलेगी कंट्रीज को, और मिलती भी है, और ये एक बहुत अहम पेशरफ्त होने जा रही है, और हम पूरी उम्मीद है कि कल जो है बेहतरी हो इस हवाले से। लेकिन जहां हम सेंट्रल एशियन स्टेट्स के हवाले से बात करें, आपने डिफेंस के हवाले से बात की, आपने ट्रेड के हवाले से बात की, ये बहुत ज़्यादा हार्ड कोर पोलिटिकल इशूज़ हैं, ये बहुत ज़्यादा हार्ड कोर इकोनॉमिक इशूज़ भी हम देखते हैं वो है। लेकिन सेंट्रल एशियन स्टेट्स में हमने देखा कि अभी जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा है, इसमें जो ताजिकिस्तान के शहरी हैं उन्होंने इसको बहुत अहम करार दिया। फिर हमने देखा कि थोड़ा सा हुकूमत का, पाकिस्तानी गवर्नमेंट का शिफ्ट हार्ड कोर पॉलिटिक्स से, हार्ड कोर ट्रेड एंड डिफेंस से थोड़ा सॉफ्ट पावर की तरफ भी जा रहा है। पाकिस्तान की क्रिकेट कौंसिल और ताजिकिस्तान की क्रिकेट कौंसिल के दरमियान MOU साइन हुआ। ये जो सॉफ्ट पावर की तरफ शिफ्ट है, और अब एससीओ के इजलास में भी जो पाकिस्तान रिप्रेजेंटेशन दे रहा है, सॉफ्ट पावर की तरफ क्या पाकिस्तान ज़्यादा अप टिल्ट कर रहा है? क्योंकि हमने देखा इससे पहले जितने भी मुल्कों के साथ कोलैबोरेशंस किए मौजूदा हुकूमत ने, वो मेनली जो थे वो इन हार्ड कोर पोलिटिकल इशूज़ पर ही थे, चाहे वो ट्रेड हो, चाहे वो डिफेंस हो, चाहे वो माइंस एंड मिनरल्स हो। तो ये जो शिफ्ट आ रहा है उसको आप कैसे देखते हैं? हार्ड कोर पॉलिटिकल अहदाफ को हासिल करने के लिए दुनिया में सॉफ्ट इमेज और सॉफ्ट ये तरीकाकार अपनाया जाता है, क्योंकि जो सॉफ्ट डिप्लोमेसी है, जो इमेज को बढ़ाने वाली डिप्लोमेसी है, जो पीपल टू पीपल डिप्लोमेसी है, वो पॉलिटिकल अहदाफ को या इकोनॉमिक अहदाफ को हासिल करने के लिए उसे सहूलतकारी करती है, दबाम बख्शती है। तो यकीनन इसकी एक अहमियत, उससे तो कोई दो राय हो नहीं सकती कि इसकी अहमियत, और इसमें ये नो हैंगिंग फ्रूट है, ये भी रिलेशंस वाले मामला। उसमें सिर्फ ये होता है कि जो हमारे मुताल्लिका इदारे हैं, उन्हें इसमें थोड़ी सी दिलजोई के साथ मजीद काम करना पड़ेगा। और उसमें फ्रेंडशिप का तो एक एससीओ के चार्टर और उसके चार्टर के आर्टिकल 1 में ही दिया हुआ है कि नेबरिंग कंट्री से बड़े अच्छे एक फ्रेंडली रिलेशन के साथ साथ उसमें मल्टी फैसेटेड कोऑपरेशन होनी चाहिए, ट्रेड, इकोनॉमी, रिसर्च, टेक्नोलॉजी के साथ साथ लोगों के रिलेशन कल्चर के लिहाज से, एजुकेशन के लिहाज से, एनर्जी के लिहाज से, ट्रांसपोर्ट के लिहाज से, टूरिज्म के लिहाज से, एनवायरनमेंट के लिहाज से, प्रोटेक्शन के लिहाज से, और फिर ये तमाम मेंबर्स के पीपल टू पीपल रिलेशन के लिहाज से, ये तो चार्टर का एक वैसे भी हिस्सा है। लेकिन पाकिस्तान का ये जो अब इस वक्त इंस्टांस ले रहा है पाकिस्तान, इसका एक तसलसल बड़ा जरूरी है। लेकिन डिप्लोमेसी में चाहे सॉफ्ट इमेज क्रिएट करें या हार्ड कोर पॉलिटिकल अहदाफ हासिल करने की कोशिश करें, उसमें कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी बहुत ज्यादा जरूरी है। और लीडरशिप, जो मुल्क की लीडरशिप है, उसका उस मामले में तनदही और इंटरेस्ट बड़ा जरूरी है, जो कि आप देख सकते हैं इस वक्त जो ताजिकिस्तान में, जिसके कि आपको इशारे मिल रहे हैं। तो उस एतबार से अगर देखा जाए तो यकीनन। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, साबिक सफीर